डियर स्टूडेंट्स, आज हमारी जो बहस है वो है तक़सीम उल फ़ेल इला सहीहिल आखिरी व मुअत्तलिल आखिरी। यहाँ मुसन्निफ़ रहमा जो बहस करेंगे वो हरूफ इल्लत के एतबार से करेंगे और हरूफ इल्लत अलिफ वाव और या होते हैं। कलमे के फ़ा आइन और लाम कलमे के अंदर आते हैं तो उस कलमे को वो मालूल बना देते हैं, इल्लत वाला बना देते हैं। अगर फ़ा कलमे में आ जाए तो वो भी मालूल बन जाता है, अगर आइन में आ जाए वो भी बन जाता है, में आ जाए तो वो भी बन जाता है। लेकिन यहाँ मुसन्निफ़ रहमा फ़ा और आइन को नहीं लेंगे, सिर्फ और सिर्फ आखिर के एतबार से यहाँ मुसन्निफ़ रहमा बहस करेंगे। बकिया फ़ा और आइन को वो जो है छोड़ देंगे। के आखिर के अंदर हुर्फ इल्लत कौन सा आता है? अलिफ आता है, वाव आता है या आता है। फ़ा और आइन कलमे को वो छोड़ देंगे। अब यहाँ पर मुसन्निफ़ रहमा ने अलिफ की मिसाल भी दी जो आखिर में अलिफ आता है, वाव की भी दी और या की भी दी और सही की भी दी। इस तरह तीन मिसालें दी हैं, ये टोटल 12 बन जाती हैं। अब पहली मिसाल है, वो कहते हैं अलक़ा सय्यादु शबकतहु, के सय्याद यानी शिकारी ने अपने जाल को फेंका। दाअल मरीज तबीबा, मरीज ने तबीब को बुलाया। यलक़ल मुसीउ जज़ाअहु, जो गुनहगार होता है, बदकार होता है, उसको अपनी सज़ा और जज़ा मिलकर रहती है। यहाँ पर मुसन्निफ़ ने जो मिसालें दी हैं वो किसकी दी हैं? अलिफ की दी हैं। अलिफ आखिर हर्फ के अंदर हमें इनमें अलक़ा और यलक़ा में दिखाई नहीं दे रहा, तो यहाँ पर ये एतराज़ हो सकता है कि ये अलिफ की मिसालें किस तरह बन सकती हैं। तो लिहाजा मुसन्निफ़ आगे जाकर इसका जवाब देंगे कि यहाँ जो बहस है ना, यानी अलिफ की अलका को अलिफ की मिसाल के अंदर इंक्लूड किया है या इसी तरह यलका को जो है शामिल किया है, ये किताबत और राइटिंग के एतबार से नहीं है। जैसे नज़र आ रहा है हमें यहाँ या नज़र आ रहा है तो लिहाजा ये मिसाल होनी चाहिए या की। इसी तरह यलका के अंदर भी या नज़र आ रहा है, लेकिन वो आगे जाकर बताएंगे कि यहाँ जो हमारा एतबार है वो है नुत्क़ का, कि इस लफ्ज़ को हमने प्रोनाउंस किस तरह किया, हमने इसको पढ़ा किस तरह, इसको स्पीक किस तरह किया, हमने इसको रीड किस तरह किया। देखिए अब हम अलका पढ़ रहे हैं तो ये अलिफ आ रहा है, इसी तरह दा पढ़ रहे हैं तो अलिफ आ रहा है, यलका पढ़ रहे हैं तो अलिफ आ रहा है। तो लिहाजा उन्होंने यहाँ पर जो है नुत्क़ का एतबार किया है, स्पीकिंग का एतबार किया है कि पढ़ते वक्त अलिफ की क्या आ रही है या बू पैदा हो रही है, अलिफ आ रहा है। तो इस बिना पर अलका और यलका जो है इन्होंने अलिफ की मिसाल के अंदर शामिल किया है। और आगे जो है सारू और राजुलु, मर्द सखी हुआ, यहाँ से जो है जो के अंदर आता है और वाव होता है, आखिर के अंदर जो वाव आता है उसकी यहाँ पर मिसालें दे रहे हैं। हरूफ इल्लत में से वो हर्फ इल्लत क्या है? वाव है। सारू वर राजुलु, मर्द सखी हुआ। तस्फुस समाउ, आसमान साफ हो गया। यदनु फसल शिताई, जो सर्दी का मौसम है ये क्या हो गया? करीब हो गया। अब देखिए यहाँ पर वाव, यहाँ वाव और यहाँ भी वाव है। और इसी तरह खाशिया मुहम्मदुन रब्बहु, यहाँ से 3 मिसालें देंगे। हुरूफ इल्लत में से वो हर्फ इल्लत जो या है और आखिर के अंदर आ रहा है, फेल के अंदर आ रहा है। खाशिया मुहम्मदुन, मुहम्मद अपने रब से डरा। अब अबगी रिजा अल वालिदैन, मैं अपने वालिदैन की रिजा को चाहता हूँ। यबनिल बनाउल मस्जिदा, बन्नाउल मस्जिदा, मेमार ने, मिस्त्री ने मस्जिद को बनाया। अब देखिए यहाँ पर वाव है, यहाँ पर या, यहाँ पर वाव, यहाँ पर या, यहाँ पर वाव, यहाँ पर या।
تو یہاں پر مصنف نے الف کا اعتبار کیا، تو یہاں پر نطق کا اعتبار کیا، تو یہاں پر کون سا اعتبار کیا ہے؟ یہاں پر دونوں اعتبار ہیں، یعنی یہاں پر واو پڑھا بھی جا رہا ہے اور کتابت کے اندر بھی ہے، اسی طرح یہاں پر پڑھا بھی جا رہا ہے کتابت کے اندر بھی ہے، یہاں پر پڑھا بھی جا رہا ہے اور کتابت کے اندر بھی ہے، اسی طرح خاشیہ کا حال ہے، اسی طرح ابغی یبنی کا حال ہے۔ تو جب دونوں اعتبار ہیں تو بالفرض ہم اگر کسی ایک کو پرائرٹی دینا چاہیں، ترجیح دینا چاہیں، تو کس کو دیں گے؟ تو وہ مصنف علیہ رحمہ آلریڈی اپنا قاعدہ اور قانون بیان کر چکے ہیں کہ ہمارا جو اعتبار ہوگا وہ نطق کا ہوگا۔ آگے صحیح کی مثالیں یہ تھی، اور یہاں پر یہ بھی یاد رکھیں کہ مصنف علیہ رحمہ نے جو معطل الآخر کہا ہے، اس کے اندر وہ چاہے الف آ جائے، واو آ جائے یا آ جائے، تینوں کو انہوں نے معطل الآخر یا معطل الآخر کا نام دیا ہے۔ یہ ایک اس سے قطع نظر ہم اپنی الگ سے اس کی تقسیم کریں تو کر سکتے ہیں کہ اگر آخر میں الف آتا ہے تو ہم اس کو کہہ دیں معطل الآخر الفی، واو آ جائے تو اس کو کہہ دیں معطل الآخر واوی، اور یا آ جائے تو معطل الآخر یائی۔ اور اگر ان تین حروف میں سے حروف علت الف اور واو اور یا ہیں، ان میں سے کوئی آخر تو اس کو کہیں گے ہم صحیح الآخر۔ اس کی مثالیں آپ دینا چاہتے ہیں، اظلم المکان، مکان تاریک ہوا، اتقد المصباح، چراغ روشن ہوا۔ تیسری مثال ہے یستحم الغلمان، غلمان یعنی بچوں نے غسل کیا۔ یہاں پر یہ کہنا چاہتے ہیں کہ الکلمات القا و دعا و یلقا فی الامثلۃ الثلاثۃ الاولی، پہلی تین مثالوں کے اندر القا، دعا اور یلقا، کلھا افعال، دیکھیں یہ افعال ہے، فعل ہے، وآخر منہا الف، اور ان کا آخر کیا ہے؟ الف ہے۔ الف کیوں ہے؟ یہاں سے یہاں پر یہ وجہ بیان کر رہے ہیں، لأنہ ينطق بها الفا، اگر ہم اس کو معروف کر دیں ينطق بها الفا، اس لیے کہ جو پڑھنے والا ہے وہ اس کے ساتھ کس کو پڑھتا ہے؟ اس کلمے کے ساتھ کس کو پڑھتا ہے؟ الف کو پڑھتا ہے۔ والمعول علیہ ہا ہنا النطق، یہاں پر جو ہم نے قاعدہ اور قانون بنایا ہے، یہاں پر جو ہم نے ایک اعتبار کیا ہے کہ وہ الف پڑھا کیوں ہے، ہم نے یہاں پر القا، یہاں پر ہم نے یا کو شمار کیوں نہیں کیا، یہاں پر ہم نے یا مراد کیوں نہیں لی؟ وہ کہتے ہیں یہاں جو ہم نے قاعدہ اور قانون بنایا ہے، جو معول علیہ ہے، وہ کیا ہے؟ النطق ہے۔ نطق کو دیکھا ہے کہ یہاں پر القا کے اندر یا نہیں بلکہ نطق میں الف آ رہا ہے، یہاں بھی نطق میں کیا آ رہا ہے؟ الف آ رہا ہے، لا کتابت، نہ کہ کتابت۔ وَتُسَمَّى هَذِهِ الْأَفْعَالُ أَفْعَالًا مُعْطَلَّةَ الْآخِرِ، لہذا ان افعال کو کیا کہا جاتا ہے؟ معطل الآخر۔ جو صحیح الآخر ہے اس کے بارے میں بتا رہے ہیں، وہ کلمات یا کیا ہیں؟ اظلم واتقد یستحم فی الامثلۃ الثلاثۃ اخیرت، وہ امثلہ ثلاثہ جن کے آخر کے اندر کیا آتا ہے؟ صحیح حرف آتا ہے، حروف علت نہیں ہوتا۔ کلھا افعال، وہ کیا ہیں؟ سارے کے سارے افعال ہیں۔ آخر کل منہا لیس الفا ولا واوا ولا یا، صحیح کیا ہوتا ہے؟ جس کے آخر کے اندر نہ الف ہو، نہ واو ہو اور نہ یا ہو، لہذا وہ کہلائے گا صحیح الآخر۔ وَتُسَمَّى أَفْعَالًا صَحِيحَةَ الْآخِرِ، ان کا نام رکھا جاتا ہے صحیح الآخر۔ اچھا یہاں پر ایک اور بات بتاتا چلوں میں، ایک ہے آخر اور ایک ہے خا کی فتح کے ساتھ آخر۔ تو آخر کا معنی ہے لاسٹ، اینڈ والا، اور آخر کا مطلب ہوتا ہے این ادر پرسن، کوئی دوسرا آدمی۔ کسرہ کے ساتھ لاسٹ معنی ہوگا آخری، اور فتح کے ساتھ این ادر دوسرا معنی ہوگا۔
आगे मुसन्निफ रहमा का वही अंदाज, कायदा, कानून, रूल बता रहे हैं। कहते हैं कि अल फ़िअलुल मुअतलुल आखिरी, फ़िअलुल मुअतलुल आखिर कौन होता है, उसकी तारीफ क्या है। हुआ मा काना आखिरुहु अलिफन औ वावन औ यान युसम्मा हाज़िहिल अहरुफिस सलासति, हाज़िहिल अहरुफिस सलासतु बि अहरुफिल इल्लत। कहते हैं जिनके आखिर के अंदर अलिफ, वाव या हो, उन 3 हरूफों का नाम रखा जाता है, इन 3 हरूफों का नाम रखा जाता है हरूफ इल्लत, यानी जिनके आखिर में अलिफ, वाव और या में से आ जाए। और अल फ़िअल सहीहुल आखिर वो क्या है, कहते हैं हुआ मा लम यकुन आखिरु हरफम मिन अहरुफिल इल्लत सलासती, जिनके आखिर के अंदर 3 हरूफ इल्लत में से कोई हर्फ उसके आखिर में ना हो, वो क्या होगा, अल फ़िअल सहीहुल आखिरी।